बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ मुत्तहिदा अपोजिशन की तहरीक कामयाब नहीं हो सकी, उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा है। 64 अरकान ने खड़े होकर हाथ खड़ा किया और इस तहरीक के हक़ में, लेकिन जब मामला सीक्रेट बैलेटिंग तक पहुँचा तो वहाँ 64 की बजाय 50 वोट निकले और 44 वोट जो हैं इस तहरीक की मुखालफत में और 50 इसके हक़ में आए। तो इस तरह अपोजिशन की ये तहरीक नाकाम हुई है, इन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा है। 5 वोट मुस्तरद हुए। जी, 5 मुस्तरद हुए इसमें से, तो 100 लोग वहाँ मौजूद थे। अब बात यह है कि अपोजिशन को अपने ही वोटों को उनकी इज़्ज़त नहीं मिल सकी। वोट को इज़्ज़त दो की वो बात करते थे, लेकिन जो उनके अपने वोट हैं वही उनको इज़्ज़त नहीं दिला सके। दूसरी बात यह है कि इसके बाद हमने देखा हुकूमती अराकीन की गुफ्तगू, मुबारकबाद दे रहे थे सादिक संजरानी साहब को। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी उन्हें टेलीफोन किया है। और अभी कुछ देर पहले आप देख रहे थे बिलावल भुट्टो ज़रदारी, शहबाज शरीफ साहब और हासिल बजिंजो और जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के रहनुमा यहाँ खड़े थे और उन्होंने भी गुफ्तगू की। उन्होंने ये कहा है कि 14 लोग कौन थे जिन्होंने वोट नहीं दिया और उनके ख़िलाफ़ टाइम फ्रेम के तहत हम कार्रवाई करेंगे, निशानदही करेंगे, आवाम को बताएंगे वो कौन लोग थे। दूसरा, अगले हफ्ते APC हो रही है, वहाँ मज़ीद इस पर बात करेंगे और सेनेट इजलास में जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई है उसके ख़िलाफ़ भी बात करेंगे। ये फ़ैसले किए हैं मुत्तहिदा अपोजिशन ने और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि ये सेनेट पर हमला है। लेकिन बिलावल एक बड़ी दिलचस्प बात कर रहे थे, अभी आपने सुन भी ली। वो कह रहे थे कि ये जाली सिलेक्टेड चेयरमैन है। तो ये तो खुद बिलावल और बिलावल के बाबा ने मुंतखब करवाए थे। ठीक है, चलिए अब ये तो बिलावल से पूछेंगे बाद में। एक बात उन्होंने और कही है कि आज पेट्रोल बम गिराया गया है और पाकिस्तान की तारीख में सबसे महंगा पेट्रोल हो गया आज। और एक तरफ वो अवाम पर हमला हुआ है और एक तरफ सेनेट पे हमला हुआ है। देखें, जो लोग मौजूद थे, जो प्रेजेंट एंड वोटिंग, उनमें तो फिर चेयरमैन साहब जो थे वो हार गए। हाँ, अगर उस हिसाब से देखा जाए ना। हाँ। अब क्योंकि जो अदम एतमाद की तहरीक है उसके लिए 53 चाहिए, वो मंजूर करने के लिए पूरा हाउस जो है उसकी जो तादाद होती है ना, उसकी अक्सरियत लानी पड़ती है। और इसी तरीके जो वज़ीर आज़म जो है उस पर जो अदम एतमाद की तहरीक पेश होती है तो पूरा हाउस जो है ना उसकी मेजॉरिटी आपको शो करनी पड़ती है। तो उस दस्तूरी शेख के मुताबिक उन पर अदम एतमाद नहीं हो सका। लेकिन जो लोग वहाँ मौजूद थे और जिनके वोट गिने गए, अगरचे कि ये अफवाह भी फैली और कुछ ट्वीट भी किया लोगों ने कि 54 वोट जो हैं वो पड़े हैं यानी उनके खिलाफ संजरानी साहब के, और बाज़ लोगों ने ट्वीट की कि 3 वोट ख़राब कर दिए गए गिनती में। अच्छा, लेकिन इस पे भी एक रद्द-ए-अमल है। वो रद्द-ए-अमल ये है कि जो पोलिंग एजेंट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अपोजिशन की जानिब थे, वो थे सेनेटर जावेद अब्बासी, जो वहाँ बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ के पास खड़े हैं जब ये काउंटिंग का अमल हो रहा है, जब रिजल्ट्स अनाउंस किए जा रहे हैं। तो उस मौके पर उन्होंने तो इस सिलसिले में कोई एतराज़ नहीं किया। फिर जो मुत्तहिदा अपोजिशन की कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस आई, उसमें भी ना बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, ना शहबाज शरीफ साहब ने, ना जमीयत उलमा इस्लाम फ़े और ना ही हासिल बजिंजो या ANP के किसी भी दोस्त ने वहाँ पर, किसी भी सियासतदान ने वहाँ पर इस मामले पर एतराज़ नहीं किया और ना ही इस सिलसिले में उन्होंने कोई दरख्वास्त दी, ना ही कोई तज्जिया करने की बात की। रिकाउंट अलबत्ता ज़रूर हुआ जिसमें पता चला पहले वो अच्छा, इसके बाद 54 वाला क्लिप भी नशर हो रहा है क्योंकि सरकारी TV बराह रास्त कार्रवाई जारी थी, वो सरगोशी कर रहे हैं दीगर अमले के साथ। तो लेकिन उसमें भी कहा, लेकिन उसमें ये हुआ कि उसके बाद जब उन्होंने अनाउंस किया तो उन्होंने कहा 51 है, तो बाद में मालूम है 51 भी नहीं 50 हैं। अच्छा, अब मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहिबा तशरीफ़ ला चुकी हैं। चूँकि अपोजिशन ने रद्द-ए-अमल दिया तो सर दस्त उनसे जान लें कि वो इस पर क्या तासुरात हैं उनके, फिर आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहतरमा। वालेकुम अस्सलाम जी। कोई आवाज़ बैठी बैठी है आज आपकी माशाल्लाह। आज तो आवाज़ में जान होनी चाहिए, कड़क होनी चाहिए ज़रा। शामी साहब, आपकी यहाँ जो लाइन कनेक्ट करती है, ये पता नहीं आपके साथ क्या होता है इस लाइन को। एहसास हो गया कि ये मैं मतलब एहतजाजन आइंदा इस ये लाइन को ठीक करानी पड़ेगी। नहीं, क्योंकि नहीं, ये आपका जो रिपोर्टर है वो 1901 की कुतार लेके आता है जिसको उसने टेप से 100 दफ़ा जोड़ा हुआ है और जो ना सुनाई देती है और जो खड़खड़ की आवाज़ें भी
آپ کو آ رہی ہیں تو ہمارا آدھا وقت تو یہ لے جاتا ہے، تو آگے بات کیا کرنی ہوتی ہے اسٹارٹ. بالکل ٹھیک. اب آئندہ اس کو ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک تو اسے ٹھیک بھی کر لیں گے، دوسری بات یہ کہ آج البتہ ہم آپ کو بہتر طور پر سن رہے ہیں اور آپ کو ہماری آواز بھی بہتر طور پر جا رہی ہے. پچھلی شکایت کا ازالہ کرنے کی کوشش کی ہے. آن ایئر رزلٹ کو دیکھیں کہ آن ایئر چیزیں درست طور سے ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں. آپ بتائیے آج جو کچھ ہوا اور اپوزیشن نے جو اعلان کیا ہے کہ جناب یہ تو ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے اور سینٹ پر حملہ کیا گیا ہے، اور سینٹ اجلاس میں بھی ہم ہارس ٹریڈنگ کی بات کریں گے، اے پی سی بھی بلائیں گے ہم، اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں اپوزیشن کے جو اوسان خطا ہوئے چہرے، ہوش اڑے ہوئے ان کی تصویریں اور شکست خوردہ پورے کا پورا ٹولہ جب میڈیا کے سامنے کھڑا تھا تو شامی صاحب بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ تصویریں بتا دیا کرتی ہیں، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ اقتدار کے بغیر شہباز شریف کی شکل اس طرح کی بے بسی والی آپ نے کبھی میڈیا میں نہیں دیکھی ہوگی. لیکن جہاں تک اس الیکشن کی رزلٹ کا تعلق ہے تو دیکھیں اپوزیشن نے وفاق پہ حملہ کیا تھا، تحریک عدم اعتماد لے کے آئی وہ چیئرمین سینٹ کے خلاف، اور آج پوری دنیا نے دیکھا کہ ایک تحریک عدم اعتماد جو ہے اس پہ ووٹنگ ہوتی ہے جس میں اپوزیشن کو شکست ہوتی ہے، اور دوسری عدم اعتماد جو ہے جو حکومت ان کے ڈیپٹی لیڈر آف چیئرمین جو ہے ان کے حوالے سے لے کے آتی ہے، اس پہ وہ ووٹنگ سے ابسٹین کرتے ہیں اور لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں اور ایک جمہوری پروسیس کو داغدار کرتے ہیں. اور آج آپ کو میڈیا کو ان اپوزیشن کے اصل چہرے نظر آ جانے چاہیے کہ جمہوریت پہ آج کی تاریخ میں داغ لگانے والی جو اپوزیشن ہے، ہار جیت ایک اس جمہوری عمل کا حصہ ہے، لیکن انہیں تحریک عدم اعتماد جو ڈیپٹی چیئرمین کے خلاف آئی اس میں ووٹنگ میں حصہ لینا چاہیے تھا، اور ان کا نعرہ تھا ووٹ کو عزت دو. نہیں تو یہ ڈاکٹر صاحب دی انہوں نے ووٹ کو. اگر وہ ووٹ میں حصہ لیتے تو ہو سکتا ہے کہ وہاں بھی وہ شکست کھا جاتے، تو انہوں نے تو بڑا پیش بندی کی، اپنے ڈپٹی چیئرمین کو بچا لیا. یہ جمہوری عمل تھا نا، غیر جمہوری چیز کون سی ہوئی شامی صاحب اس میں؟ نہیں مطلب انہوں نے کہا ووٹ نہیں ڈالیں گے تاکہ ان کا ڈپٹی چیئرمین بچ جائے، کیونکہ چیئرمین سینٹ کے انتخاب میں تو نتیجہ آ گیا نا، انہیں معلوم ہو گیا کہ ان کے پاس ہے کیا. ٹھیک یہ غیر جمہوری عمل ہے، آپ نے اس پروسیس کو آپ نہیں روک سکتے. ایک آئینی پروسیس تھا جو شروع ہو چکا ہوا تھا. تو ڈاکٹر صاحب اعتماد کے حوالے سے آپ کو فائدہ کیا ہوا اس سارے پروسیس کا اعلان ہو چکا تھا. سنجرانی صاحب کا تحفظ کر کے سارے پروسیس سے اپوزیشن بے نقاب کیا فائدہ ہوا آپ کو؟ اپوزیشن بے نقاب ہوئی، اور جو ہمارے نادان اپوزیشن کے استحصالی ذہن کے ساتھ جڑے مفاداتی ایجنڈے ہیں وہ عوام نے دیکھ لیے کہ یہ اپوزیشن اتحاد جو ہے وہ مل کے بھی حکومت کو شکست دینے میں ناکام رہا، اور ان کے سینیٹرز نے اپنی جماعتوں کی کرپشن سے ناتا توڑتے ہوئے ان کے خلاف عدم اعتماد کر دیا اور ان کی پالیسیز کو. اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کی جیت ہے، جمہوریت کی جیت ہے، سسٹم کی جیت ہے. خان صاحب خود سیکرٹ بیلٹنگ کے خلاف تھے، لیکن وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اس کی حامی نکلی اور ان کو نقصان بھی آج ہوا. سوال یہ ہے کہ کس طرح 64 اراکین جو کھڑے ہو کر ہاتھ لہرا کر کہہ رہے ہیں وہ بعد میں 50 رہ جاتے ہیں. اس مثال کو، اس حقیقت کو دنیا کے کسی بھی ملک میں جا کر اگر آپ پیش کریں تو یہ کس پیمانے پر جمہوریت کی فتح قرار دی جا سکتی ہے؟ یہ تو جمہوریت کے لیے ایک سوچنے کا مقام ہے نا. نہیں، بات یہ ہے کہ مجھے یہ آئین اور پاکستان کی کتاب کو نکال کے اس کو بھی سامنے رکھ کے ذرا تشریح کر دیں کہ جب تحریک عدم اعتماد کے لیے وہ ریزولوشن موو ہوئی اور پھر اس کے بعد جو اس کا ووٹ کا پروسیس ہے وہ سٹارٹ ہوا اور کیمرہ تمام چیزیں جو ہیں وہ
رجسٹر کر رہا تھا، ریکارڈ کر رہا تھا، آپ نے کہاں دیکھا کہ حکومت نے پکڑ کے کسی کی موریں لگوائی ہیں؟ آپ نے کہاں دیکھا کہ حکومت لوگوں کے ہاتھ پاؤں باندھ کے تو وہ جا کے پریزائڈنگ آفیسر کی موجودگی میں سیکرٹ بیلٹنگ پہ ٹھپے لگا رہی تھی؟ دیکھیں یہ ضمیر کے اندر جکڑے ہوئے قیدی جو تھے، جن کو انہوں نے یرغمال بنایا اور وہ تحریک عدم اعتماد کے لیے کھڑے ہوئے، اور جب وہ انہیں پاکستان کے اس آئین کے اندر ہی سیکرٹ بیلٹنگ کا موقع ملا، انہوں نے وہ زنجیریں توڑی اور غلامی کی زنجیریں توڑی اور اپنے ضمیر کو آزاد کیا، اس کی آواز سنی اور اس کے مطابق فیصلہ کیا۔ تو ڈاکٹر صاحب شیخ رشید صاحب، سیکرٹ بیلٹنگ جس نے شیخ رشید صاحب نے کہا تھا کہ ہمارے پاس بڑے تعویذ ہیں۔ عمران خان نہیں تھے۔ شیخ رشید صاحب کہتے تھے حکومت کے پاس تعویذ ہوتے ہیں سیاسی، تو کون سا تعویذ آپ نے استعمال کیا ہے؟ یہ وہی تعویذ ہے جو آپ بہتر تھا کہ اپوزیشن جو آپ کچھ کہتے کہتے رک گئی ہیں، مربع کھڑا تھا، کچھ کہتے کہتے رک گئی ہیں۔ وہی تعویذ ہے جو سجرانی کو لانے کے لیے اپوزیشن نے استعمال کیا۔ واہ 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 واہ، کمال ہو گیا یہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے اسی لیے ہم فین ہیں کہ آپ حق سچ کی بات کرتی ہیں، برملا اظہار کرتی ہیں۔ لیکن اب یہ دیکھیے کہ 50 ووٹ تو ہاؤس میں چیئرمین کے خلاف آئے، چاہے وہ 53 تک نہیں پہنچ پائے، اور حق میں صرف 44 آئے۔ کوئی مطلب اخلاقی پیمانے پر اگر ہم سوچیں آئین اور قانون مقدم، اس کا احترام بھی لازم، تو کیا ضمیر مطمئن ہوگا آج حکومت اتحاد کے اس کے باوجود کہ پھر بھی 50 ووٹ ان کے خلاف آئے اور 44 مخالفت میں آئے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کے ادارے جو ہیں یہ آئین اور قانون کے تابع ہیں، نہ خواہشات کے تابع ہیں، نہ ارمانوں کے تابع ہیں۔ اور یہ خواہشات اور ارمان اور جن اخلاقیات کی آپ بات کر رہے ہیں، وہ کون سی اخلاقیات تھیں کہ جو اپنا ہی لایا ہوا چیئرمین، اس کو جس کو خود منتخب کیا گیا، اس نے کیا ایسی حکم عدولی کی، اس نے ایسا کون سا ماورائے آئین اقدام اٹھایا جو ضلع سبحانی کی شان میں گستاخی ہوئی اور انہیں جیل سے یہ حکم دینا پڑا کہ اس کو ہٹا دیا جائے؟ اور اب انہیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ نیا پاکستان ہے، یہاں ادارے بااختیار ہیں، آئین اور قانون کے تحت چلتے ہیں، ضلع سبحانی کی خواہشات کے تابع نہیں رہے، یہاں قانون کی حکمرانی ہے۔ اور یہ آپ قصور بتائیں نا، اخلاقیات تو تب سیٹ کریں نا کہ جو تحریک عدم اعتماد لے کے آئے، پہلے تو ان کی اخلاقیات چیک کریں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی موجودگی کا فائدہ، آپ کی موجودگی کا فائدہ آپ کا نقطہ نظر آ رہا ہے، آپ بیان کر رہے ہیں، آپ کو حق ہے کہ تعویذ تو بڑا کارگر ثابت ہوا نا، آپ نے بھی بتا دیا، شیخ صاحب نے بتا دیا، تو خدا را کوئی ایک آدھا ایسا ہی کارگر مؤثر تیر بہدف تیر جو ہے، تعویذ جو ہے، وہ کوئی پیٹرول کی قیمتیں قابو کرنے پہ بھی آزما لیں، کوئی عوام الناس کی مسائل حل ہونے کے لیے بھی آزما لیں۔ یہ جو آپ کا تعویذ ہے سینٹ میں تو بڑا کارگر ہوتا ہے، فوری نتائج دیتا ہے۔ پیٹرول قیمتوں کے لیے بھی کچھ کریں، 25 روپے بڑھ چکی ہیں پیٹرول قیمتیں ایک سال کے اندر۔ دیکھیں اس تعویذ کا نام جو ہے وہ ضمیر ہے، اور ضمیر ہر انسان کو اور پاکستان کا آئین اور قانون حق دیتا ہے کہ اس کے مطابق نہیں ڈاکٹر صاحبہ، اپنا ووٹ یہ ضمیر پیٹرول سے نہیں چلتا، اور وہ انہوں نے کیا، وہ تعویذ کو باہر سے نہیں آیا، وہ انسان کے اپنے ضمیر سے اس تعویذ نے عملداری کی ہے۔ اب جہاں تک پیٹرول کی قیمتوں کا تعلق ہے، دیکھیں پیٹرول جو ہے وہ نہ پاکستان کی حکومت جو ہے وہ کنویں کھودے ہوئے ہیں اتنے کثیر تعداد میں، یہ اکثریت آپ کی امپورٹ ہوتی ہے، اور امپورٹ بل آپ کا جو ہے جہاں انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو فلکچویشن آئے گی، جب وہاں قیمتیں بڑھیں گی، اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ ریجن کے اندر انریسٹ ہوا ہے، جو ایران کے اوپر سینکشنز لگنے کے بعد ایران کی جو ترسیل ہے تیل کی وہ کم ہوئی ہے، تو جب ڈیمانڈ سپلائی کرائسس آتا ہے تو قیمتیں بڑھتی ہیں، تو عالمی منڈی میں جب تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں تو پھر ظاہر ہے اس کا بوجھ جو ہے الٹیمیٹلی عوام پہ آنا ہے، کیونکہ حکومت کیپ کر کے ان پرائز کو سبسڈی پہ قرضے لے کے مصنوعی طور پہ اس بحران کو ہینڈل کر کے اس ملک کو نہیں چلا سکتی۔
اب عوام کو اور ہم سب کو ڈاکٹر صاحبہ لیکن اپوزیشن تو یہ کہتی ہے کہ حالیہ دنوں میں کوئی عالمی سطح پر کوئی مارکیٹ میں کوئی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں فی بیرل کوئی اضافہ نہیں ہوا، اس کے باوجود آپ نے اضافہ کیا ہے، یہ اعتراض کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اپوزیشن کا بیانیہ اب تک کتنا سچا ثابت ہوا۔ آپ اپوزیشن کے بیانیے کو پروموٹ کرنے کی بجائے حقائق کو سپورٹ کریں، اور حقائق کیا ہیں؟ آپ نیٹ پہ لگائیں، 1 منٹ میں آپ کو انٹرنیشنل پیٹرولیم پرائس سامنے آ جائیں گی۔ اس میں اپوزیشن کا بیانیہ میٹر نہیں کرتا، دنیا کے ساتھ جڑے حقائق میٹر کرتے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں، اور حکومت کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ عوام مشکلات میں آئے۔ اسی تکلیف کے ازالے کے لیے پرائم منسٹر آف پاکستان نے جو گیس کی قیمت بڑھی اور تندور والے کے اوپر اس کا اطلاق ہوا، وزیر اعظم کی ہدایت پہ ای سی سی نے فی الفور جو ہے وہ کمرشل جو کنیکشن کے اوپر نرخ بڑھے تھے ان کو واپس لیا، اور اس کی مد میں 5000 گیس تندور ہیں پاکستان میں جن کو سبسڈی دے کے لوگوں کو سستی روٹی فراہم کرنے مگر ڈاکٹر صاحبہ یہ جو روٹی کی قیمت کم نہیں ہوئی ابھی تک، تندور والوں پر اس کا اثر نہیں ہوا۔ ہوگا دیکھیں شامی صاحب، آپ کو سختی کرنی پڑے گی۔ گیس کی قیمتوں کا اطلاق ہی نہیں ہوا تھا، تو ہمارے کچھ ایسے افراد ہیں جو ہوا کے ساتھ چلتے ہیں، انہوں نے منمانی قیمتیں بڑھائی، اور صوبائی حکومتوں کی مدد سے ان قیمتوں کو ہم نیچے لائیں گے، کیونکہ گیس کی کوئی قیمت نہیں بڑھی، آٹے کی کوئی قیمت نہیں بڑھی، تو پھر روٹی کی قیمت اگر بڑھائے گا کوئی تو وہ قانون کے شکنجے میں آئے گا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ۔ یہ شام صاحب macrotrends.net ڈاکٹر صاحب فرمائے بریک آ گئی ہے، میں بریک کے بعد آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں پر ایئر اینڈنگ اور ایئر ہائی پرائسز کے ہیں پر بیرل انٹرنیشنل مارکیٹ میں۔ ڈاکٹر صاحب نے تو جو فرمانا تھا فرما دیا، اور جو انہوں نے کہا تھا تعویذ کون سا ہے اس کی تشریح آصف علی زرداری صاحب کی زبانی ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ شام صاحب وہ حفیظ جون پوری ایک شاعر ہوئے ہیں، انہوں نے کہا تھا لکھ دے عامل کوئی ایسا تعویذ یار ہو جائے گلے کا تعویذ۔ تو جو محترمہ فردوس عاشق آوان صاحبہ نے اس تعویذ کی جو تعویل اور تشریح کی ہے ہمارے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے، بڑی اہم بات تھی، اسی بارے میں آصف علی زرداری صاحب نے بھی کچھ، تو شاعر صاحب کو چاہیے نا کہ وہ محترمہ کی خدمات حاصل کریں اور ان سے وہ تعویذ لے لیں۔ آصف علی زرداری صاحب نے چند روز پہلے جب ان سے پوچھا گیا چیئرمین سینٹ کے حوالے سے، تو انہوں نے کچھ گفتگو کی تھی، ذرا انہی کی زبانی سن لیں۔ سر پہلے چیئرمین سینٹ بنایا، آپ اتارنے جا رہے ہیں، کیا کہیں گے اس پہ؟ چلتے سر آدھی بس وہ کہتے ہیں کہ اگر چیئرمین سینٹ نہیں ہوں گے تو ڈپٹی بھی نہیں ہوں گے۔ کہتے ہیں نہ میں نے بنایا نہ میں اتارنے جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا سر، تو پھر وہ تو بری ذمہ ہو گئے نا، تو مطلب تعویذ سے بنے، تعویذ سے اتار دیے گئے، اتار دیے نہیں، تعویذ سے بنے، تعویذ سے ہی ریٹین ہوئے، تعویذ سے ہی قائم رہے، مطلب ہٹے تو نہیں نا، اتار نہیں دیے گئے۔ وہ تو اصل میں دیکھیے اپوزیشن جو تھی، جو میجورٹی میں ہے، یعنی دلچسپ بات ہے، وہ اس نے جو اصل میں کارنامہ اس کا ہے نا، وہ ہے ڈپٹی چیئرمین کو بنا لینا، بچا لینا، کیونکہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ خفیہ ووٹنگ تو ہو سکتا ہے کہ ڈپٹی چیئرمین کے خلاف ووٹ پڑ جائیں، تو انہوں نے کہا اس پہ ہم واگو ہم ووٹ نہیں ڈالیں گے۔ اس طرح سے سلیم مانڈوی والا جو ہیں وہ بچ گئے، اور اب وہ اسی طریقے سے ڈپٹی چیئرمین رہیں گے۔ شاکر سولنگی آئے ہیں، ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں کہ یہ جاوید عباسی صاحب جو پولنگ ایجنٹ تھے، اور جب یہ نتائج کا اعلان کیا جا رہا تھا، جو آپ نے نقطہ اٹھایا جو اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے آ رہا ہے، شاکر صاحب یہ بتائیے گا کہ آج آپ دن بھر یہ کارروائی کور کرتے رہے، یہ ہوا کیا تھا نتائج کی اناؤنسمنٹ کے وقت، یہ کیوں کنٹروورسی سی جنم لے رہی ہے؟ دیکھیں جمی ہم بھی گن رہے تھے جب ووٹ تقسیم کیے جا رہے تھے، 3
बाक्स रखे गए थे, एक में रिजेक्टेड वोट डाले जा रहे थे, दूसरे में जो तहरीक हिमायती वोट हैं, तीसरे में तहरीक मुखालफत वाले। तो वो जहाँ जहाँ जा रहे थे वोट हम गिन रहे थे खुद। तो जब हमने गिने तो हमारे हिसाब में 51 वोट तहरीक की हिमायत में पड़े थे। लेकिन ये जो क्लिप हमने भी सुना कि जो आवाज ऑडियो रिकॉर्ड हुई है, हाँ, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर की आवाज जो हमें लग रही है, आवाज लग रही है कि उनकी है कि ये तो उड़ गया भाई, 54 वोट पड़े हैं हिमायत में, इस तरह की बात। तो उसके बाद डाउट तो हमारा भी पड़ता है, लेकिन जावेद अब्बासी पोलिंग एजेंट मौजूद थे, उनकी आंखों के सामने ये सब कुछ हुआ है। तो ये मेरा ख्याल है दोबारा जब गिनती हुई है उसमें फिर ये 50 वोट निकले हैं और कुछ मुस्तरद, बाकी जो मुस्तरद हुए हैं, हमें जो समझ में आ रहा है। क्योंकि जावेद अब्बासी आपको यानी विजिबल था कि जो 3 बॉक्स थे वहां कितने लोग किस किस बॉक्स में गए, उस हिसाब से आपने अपनी काउंटिंग बेचे थे? बिल्कुल 51 हमारे सामने 51 बने थे, लेकिन रिकाउंटिंग में फिर 50 हुए। 54 वोट वाली कहानी हमें समझ में नहीं आ रही। और अगर ऐसी कोई बात होती तो आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की शहबाज शरीफ और बिलावल ने, तो उसमें यकीनन वो ये मामला जरूर उठाते। और दूसरा, चूंकि आप सेनेट की राहदारियों में फिरते रहे हैं, मुख्तलिफ सेनेटर से आपकी बात होती रही, कुछ सुनगुन आपको आ रही होगी आप तक, क्या अमूमी राय है कि कहाँ से ये सेनेटर्स 14 गायब हुए, किस जमात से गायब हुए? जामी, जिस वक्त चेयरमैन सेनेट का तहरीक नाकाम हुई अपोजिशन की, तो उस वक्त मुझे एक बाखबर जर्नलिस्ट दोस्त है मेरा, जिनका ताल्लुक चेयरमैन सेनेट के साथ बहुत क्लोज है। तो उन्होंने मुझे कहा कि यार मेरी इतला रात ये है कि गुज़श्ता रात जो गुजरी है 1:30-2 बजे ये मामला तय हुए हैं। कहाँ पे तय हुए हैं ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन तय ये हुआ है कि चेयरमैन ऊपर भी बचाना है और नीचे भी बचाना है। तो ये यानी उस वक्त डिप्टी चेयरमैन के खिलाफ अभी वोटिंग शुरू नहीं हुई थी। तो उस वक्त ये इतला ये भी हो सकता है, पार्टी लेवल पे भी कोई डील हो सकती है, किसी पार्टी ने किसी को दूसरों को बेच दिया हो, नून ने, पीपी ने, किसी ने भी, या इंडिविजुअल भी कुछ हो सकता है। दूसरा एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि चेयरमैन सेनेट जब 1.5 साल पहले मुंतखब हुए थे, उस वक्त तो अपोजिशन के अरकान को रिजर्वेशन थे उनके ऊपर, लेकिन जब 1.5 साल उनकी परफॉर्मेंस जो रही है, जिस तरह ऐवान को उन्होंने चलाया है, तो हमें भी नजर आ रहा होता था कि हमदर्दियां चेयरमैन के बारे में अपोजिशन के अरकान में मौजूद है। खुद जो चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार थे आसिल बिजन, जो मैं उनके साथ लाजिज मिलने गया था, तो वो खुद हमारे साथ कह रहे थे कि यार हमें तवक्को नहीं थी कि चेयरमैन सेनेट इस तरह अच्छे अंदाज में कोई ऐवान को चला सकते हैं। तो उन्होंने लोगों के दिल, आपकी तहकीक क्या है कि ये उनके खिलाफ क्यों ये इनिशिएट हुआ नो कॉन्फिडेंस का मोशन जो है, और ANP उसके अंदर पेश थी और पीपल्स पार्टी इसके अंदर बहुत पेश थी, फिर इसकी क्या वजह थी? शामी साहब, ये इत्तेफाकी मेरा ख्याल है नहीं हुआ सब कुछ, ये कैलकुलेटेड चीजें थी और ये तयशुदा प्लान के तहत सारा कुछ हुआ है। ये प्लान कब तय हुआ है, कहाँ तय हुआ है? और दूसरा ये आप खुद देख लें कि 100 वोट जो कास्ट होते हैं उनमें 5 रिजेक्ट होते हैं, तो एवरेज ये 25 वोट पर 1 वोट रिजेक्ट हुआ। जब डिप्टी चेयरमैन सेनेट के खिलाफ 32 वोट पड़े हैं और 6 जो हैं उनकी तहरीक मुखालफत में पड़े हैं, यानी 38 वोट टोटल कास्ट हुए हैं। 38 में 1 भी रिजेक्ट नहीं होता और 100 वोटों में 5 वोट रिजेक्ट होते। ये देखें, ये समझने की बात है, यानी ये जानबूझ कर आपने पूरे नुक्ते को सुलंगी साहब, इजलास जब शुरू हुआ वोटिंग के अमल से पहले, सेनेटर कुलसूम परवीन, जिनका ताल्लुक नून लीग से बताया जाता है, वो शहबाज शरीफ साहब के पास गई वजाहत देने के लिए, जो हुकूमती इशाइये में वो गई थी। कुछ ऐसे लोग भी थे जो शहबाज शरीफ साहब से मिलकर कुछ वजाहतें या क्लेरिफिकेशन देना चाह रहे थे, वो क्या मामला था? ये जब इस्तकबालिया दिया था तमाम अपोजिशन सेनेटर्स को मियां साहब ने, और वो स्टेज पे बैठे थे, तो कुलसूम परवीन खुद उनके पास चली गई और वजाहत देने की कोशिश की कि 23 जुलाई को जो मकामी होटल में इशाइया था चेयरमैन सेनेट का, उसमें वो गई थी और दिलावर खान नून लीग के, तो उसकी वजाहत देना चाह रही थी। लेकिन मियां शहबाज शरीफ ने उनकी वजाहत नहीं सुनी और उनको कहा कि ये डिसिप्लिनरी कमेटी जो है पार्टी की, उसमें आप वजाहत दे दीजिएगा, ये फोरम नहीं, आप बैठ जाएं। उन्होंने इसरार किया वजाहत देने का, लेकिन मियां साहब ने उनकी नहीं सुनी और उनको बिठा दिया। बहुत शुक्रिया शाकिर सुलंगी। इन अरकान का कहना यह था कि वो ये समझे थे कि तमाम जो सेनेटर्स हैं उनको बुलाया गया है, बड़े भोले सेनेटर्स। नहीं हो सकता है, ऐसा गलतफहमी भी हो सकती है। ब्रेक ले लूं मैं छोटी सी, लेकिन अच्छा चलिए ले लें, एक ब्रेक छोटी सी लेते हैं, फिर शामी साहब की बात मुकम्मल करेंगे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। शामी साहब ये फरमाएं कि ये जो नतीजा आया चेयरमैन सेनेट को हटाने की करारदाद का, जिसमें अपोजिशन को शिकस्त हुई, इसके सियासी तौर पर इमरान खान साहब की हुकूमत को क्या फ़वाइद हैं और अपोजिशन को क्या नुकसान है? देखिए, अगर ये तहरीक कामयाब हो जाती तो हुकूमत को उसका कोई नुकसान नहीं था, तो एक नफ्सियाती नुकसान होता ना। और अब मैं समझता हूँ कि जो रवायती सियासतदान हैं हमारे, आज उनमें एक और का इजाफा हो गया। अच्छा। यानी जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब के साथ इमरान खान का नाम भी आप शामिल कर सकते हैं उस फहरिस्त में। इमरान खान साहब अखलाकी कदरों का बड़ा दावा करते हैं और सियासत में असूल पर बहुत जोर देते रहे हैं। और आपको याद होगा उन्होंने सेनेट के इलेक्शन के हवाले से जो अपने जो सूबाई असम्बली के अरकान हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ की थी और सीक्रेट बैलेटिंग के खिलाफ थे जी। उस वक्त उनकी बात अगर मान ली जाती तो आज ये दिन और आज ये दिन ना होता। लेकिन क्योंकि उस वक्त सीक्रेट बैलेट से फायदा उठाने वाले और लोग थे, वो उनकी बात नहीं मान रहे थे। आज खुद खान साहब हैं और इसलिए एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज। लेकिन ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। लेकिन देखिए ना, इस सब का हुकूमत को 2018 के इलेक्शन जीतने के बाद और दीगर मसाइल को सामना करते करते ये बड़ा एक बड़ा नफ्सियाती एज तो होगा ना। नहीं, नफ्सियात कि उन प्रिवेल किया उन्होंने सेनेट में भी। नहीं, इससे आप देखिए कि इससे अपोजिशन पे झुंझलाहट तारी होगी, रद्द अमल होगा और सड़कों की सियासत करना चाहते हैं ना जो लोग, उनके हाथ मजबूत होंगे। अच्छा, ये कैसे? क्योंकि एक आम रास्ता तो ये था कि इसके बाद सड़कों की सियासत वाला जो मामला है वो भी ठंडा पड़ जाएगा। वो समझेंगे कि अब हाउस से बाहर निकलना चाहिए हमें, यहाँ हमें कुछ हासिल नहीं है। तो इस लिहाज ये तो एक बात। दूसरी बात ये है कि जो ऐवान है ना, ऐवान बाला जिसे कहते हैं, अगरचे बाला है नहीं है क्योंकि दस्तूर में कहीं अपर हाउस का कंसेप्ट नहीं है कोई ये, लेकिन बहरहाल इसका जो अपना एक तशख़्ख़ुस है वो मजरू हुआ है। क्योंकि जब वो अरकान तो मौजूद है ना वहाँ, जिन्होंने वोट नहीं दिया अपनी पार्टी एफिलिएशंस को एक तरफ रखते हुए। अच्छा, प्रोग्राम वक्त भी खत्म हो गया, आप कंक्लूड कर लें। अब एक बात यह है कि जब ये पार्टियां टिकट देती हैं, अब जावेद हाशमी को टिकट नहीं मिला, इरफान सदीकी को टिकट नहीं मिला मुस्लिम लीग नून का, तो जिन लोगों को टिकट देती हैं ये जमातें और जो कंसिडरेशंस उस वक्त होती हैं उन पे गौर करें, फिर उसके ये नतीजे निकलते हैं और निकलते रहेंगे। चले नाज़रीन, प्रोग्राम वक्त यहाँ पर आज ख़त्म होता है। इजाज़त दीजिए, आपसे मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.